लहलगाते खेत खुश रंग दिल की ये बोले ज़बान, लहलगाते खेत खुश रंग दिल की ये बोले ज़बान। शुक्र की घड़ियाँ मिली किस्मत से आज़ादियाँ, शुक्र की घड़ियाँ मिली किस्मत से आज़ादियाँ। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। आज़ादी अल्लाह पाक की एक बहुत बड़ी नेमत है। इस नेमत का अंदाज़ा उन लोगों से पूछिए कि जिनको आज़ादी नसीब नहीं, जो किसी के मरहून मिन्नत रहते हैं, किसी के साथ मगलूब होकर रहते हैं। कोई उन पर ऐसा हुक्मरान है जो उनकी आज़ादी को छीन के रखता है। ना अपनी मर्ज़ी से आ जा सकते हैं, ना अपनी मर्ज़ी से ज़िंदा रह सकते हैं। अल्लाह पाक ने हमें 14 अगस्त के दिन 27 रमज़ान मुबारक को 1947 को जो ये एक अजीम नेमत अता की है, आज हम इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं और उसका शुक्र अदा करने की हम कोशिश कर रहे हैं। अल्लाह पाक सलामत रखे हमारे मुल्क पाकिस्तान को। ना सिर्फ हमें आज़ादी नसीब हुई, शानदार आज़ादी अता की गई, इतना खूबसूरत हमें मुल्क अता किया गया। आप जो है वो खैबर पख्तूनख्वा से लेकर बाबुल मदीना कराची तक अगर सफ़र करते हैं तो आपको इतनी डाइवर्सिटी, इतनी ब्यूटी नज़र आती है और इतने खूबसूरत और इतने ज़बरदस्त आपको लोग मिलते हैं कि आपका दिल बाग बाग हो जाता है। मदनी चैनल भी इस मौके पर आपके साथ है और हम ये कोशिश करते हैं कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों के लोगों के कल्चर्स, उनकी बूदोबाश और उनके बारे में आपको अपडेट कर सकें। इस वक्त हम बालाकोट के कुछ करीब मौजूद हैं। बालाकोट और पारस के बीच में ये इलाका है और खैबर पख्तूनख्वा का ये इलाका है। बहुत ही खूबसूरत इलाका है। जिधर देखो अल्लाह पाक की कुदरत के नज़ारे हैं। उसने जितनी खूबसूरत ये दुनिया बनाई है और कितना ज़बरदस्त इसके अंदर हुस्न जो है वो क्रिएट किया गया है, उसके नज़ारे भी आप देख सकते हैं। इस वक्त हमारे साथ जो है ये हम सफ़र पर थे, रास्ते में इस्लाम भाई से मुलाकात हुई। चलिए इनसे बातचीत करते हैं। क्या नाम है आपका? कामरान भाई, माशाल्लाह। कामरान भाई, आप यहीं के मकामी हैं? हाँ सर, हम यहीं से हैं। अच्छा, इस इलाके का क्या नाम है? क्या इसको? खोलियाँ। खोलियाँ, ठीक है। और यहाँ पर कितनी आबादी होगी तकरीबन? तकरीबन जो है यहाँ पे पहाड़ों पे दूर दूर है, इस तरह शहरों की तरह एक जगह पे नहीं है। यहाँ पे साइडों पे तकरीबन जो 3-4 हज़ार के लगभग 3-4 हज़ार है। यहाँ पे बड़ी एक हमने हैरत अंगेज चीज़ देखी। अब जैसे ये वो सामने जो दूर पहाड़ के अंदर ये घर नज़र आ रहे हैं, तो अब ये 8-10 घर यहाँ पर हैं, फिर 8-10 घर वहाँ पर हैं, तो ये इसी तरह से पूरे पहाड़ों के अंदर लोग रहते हैं? हाँ सर। अच्छा, इनका क्या कोई ख़ास बात इनकी बताना चाहें हमारे नाजरीन को यहाँ के लोगों के बारे में? जो देहात हैं ये इस वजह से अलग हैं। यहाँ पे लोग इलादा रहते हैं ना, अपने अपने एरिया मवेशी वगैरह रखते हैं, तो फिर यहाँ से वहाँ पे आना जाना लगा रहता है। इस वजह से जो है ना, यहाँ पे इधर उधर लोग साइडों पे रहते हैं। कि आप लोग क्या करते हैं? माशाल्लाह। हम वैसे तो सरकारी महकमे जंगलात से हैं, फॉरेस्ट से हैं। अच्छा, फॉरेस्ट से, वेरी इंटरेस्टिंग। आप पहले हैं? वाह भी वाह, चलें जी, ज़बरदस्त हो गया। तो यहाँ पर जो जंगलात हैं तो उनके बारे में कुछ बताएं। कितने हैं, क्या हैं, किस तरह के यहाँ पे दरख्त होते हैं, उनकी क्या खुसूसियात हैं, ताकि हमारे लोगों को खुशी हो ना कि हमारे पास ये कुछ है। सबसे अच्छी बात ये है कि हमारे जो दरख्त हैं वो बहुत कीमती हैं। जो तो सर्द इलाका, नाम लेना, कौन कौन से दरख्त? देयार का जो दरख्त है, स्नोबोर जी, ये बहुत कीमती दरख्त। कितना कीमती है? यानी कि अगर इतनी सी लकड़ी हो इसकी तो जी, ये फुट के हिसाब से होती है। ये बहुत कीमती है, तकरीबन 3-4 हज़ार रुपये फुट यहाँ पे मिलती है। 3-4 हज़ार रुपये फुट यहाँ है, और जब शहरों में पहुँचेगी तो फिर ज्यादा हो जाएगा रेट फिर इसका। तो इसकी खुसूसियत क्या? इसका बड़ा नाम सुना है हमने, देयार की लकड़ी का। एक तो ये खराब नहीं होती बहुत जल्द ना। इसको 100 साल से ऊपर जो है ना, इससे उम्र हो जाती है इसकी, वे खराब नहीं होती। 100 साल तक? वाह, दीमक नहीं लगेगी इसको? पानी भी कुछ भी नहीं कहेगा। फिर इसके अलावा इसकी खुशबू बहुत अच्छी होती है। अच्छा। कलर बहुत अच्छा होता है। ये नए दरख्त उगाते भी हैं? हाँ सर। ये सामने है। अच्छा, ये नीचे जो प्लांटेशन है उस एरिया में सारी इतने दूर जाके हमने सारी ये अच्छा प्लांटेशन तो इसके दरख्त के लिए आप क्या नर्सरी यानी छोटा पौधा लगाते हैं? बिलियन ट्री का जो प्रोजेक्ट था ना, ये सब उसी में लगाया हुआ हमारा कामयाब। इसका बीज लगता है या छोटा पौधा लगता है? क्या लगता है? पौधा भी लगाया हमने, बीज भी डालते हैं, ट्रेंच लगा के उसके अंदर बीज भी डालते हैं। सही है। तो मसन ये है कि जो कितने सालों में ये बड़ा हो जाता है? अच्छा। ये मसन अभी इस तरह हम पौधे लगा रहे हैं कि जो मसन जल्द अज जल्द बड़ा हो जाए, लोगों को फ़ायदा हो। मसन
یہ ہے کہ جتنا خالی جگہ ہے وہ پر ہو جائے. صحیح. ٹھیک ہے. تو یہ تو یہ سارا ہی سال درخت لگانے کا سلسلہ جاری رہتا ہے؟ بالکل جی. اچھا، بڑھتے رہتے ہیں. بڑھتے اچھا، رہے. اس کو کاٹنے کی اجازت عام لوگوں کو تو نہیں ہوتی؟ نہیں کسی کو بھی نہیں ہوتی. ابھی ہم صبح نکلے ہیں بالا کوٹ سے اوپر، ابھی ادھر تک پہنچ گئے. اچھا، ایک دیار کا درخت جو 50-60 فٹ تک کتنے سال میں بڑا ہو جاتا ہے اتنا؟ اس کا زون جو ہے نا، دیار کا دیار ہوگی، بیاڑ ہوگی، اچھا اچھر ہو گیا، کچھر ہو گیا، ان کا زون بہت کم ہے نا. یہ سال میں ایک سوتر اوپر ہوتے ہیں اور ایک سوتر جو ہے نا ان کی موٹائی ہوتی ہے. صرف ایک سال میں ایک سوتر؟ جی سر. سوتر سے مراد یہ معمولی سا؟ معمولی سے سر. ایک سال میں اتنا؟ تو یہ پھر کتنے عرصے میں بڑھتا ہے؟ تو یہ جو ہم دیکھتے ہیں 100-150 فٹ کے، تو یہ 100 سال سے ہیں کیا؟ جی 50-60 سال سے اوپر کے 80 سال میں یہ جوان ہوتا ہے. 80 سال میں عجیب جوان ہے یہ، 80 سال میں جوان ہوتا ہے. واہ بھائی واہ. اچھا، جبھی یہ اتنا قیمتی بھی ہے ماشاءاللہ. اچھا، دیار کے علاوہ، دیار پہ کافی بات ہوئی، اور کس طرح کے درخت ہیں یہاں؟ چیڑ بھی ہے. اور چیڑ کا درخت جلدی بڑا ہوتا ہے؟ یہ دیار کی نسبت تھوڑا جلدی ہو جاتا ہے، پر اتنا جلدی نہیں ہوتا. جس طرح عام پاپولر ہو گیا، یہ لینتھس ہو گیا، اس طرح کے جو لوکل درخت ہیں جو جلدی بڑھتے ہیں وہ اتنا قیمتی بھی نہیں ہوتے. جی جیسے کس کام آتے ہیں پاپولر؟ یہ بہت جی یہ سر ہر چیز جو ہے نا اپنے حساب سے ہوتی ہے. ویسے اس کو زیادہ تر چھتوں وغیرہ میں جو چادر چھت ہوتی ہے اس میں استعمال کرتے ہیں، پھر شٹرنگ کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور بھی ضرورت ہے. یہ شاید لائٹ ویٹ ہوتی ہے نا، اس کا وزن کم. اس سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دیار ہے، اس سائڈ پہ چیڑ ہے. جی ساری اوپر مثلا دیار اور اس سائڈ پہ چیڑ. چیڑ. آپ بالکل کیمرے میں دکھا. زبردست. چلیں جی، بڑی خوشی ہوئی ہے. تو دیکھیے جناب، ہمیں اللہ پاک نے کیسے قیمتی درخت دیے. دیکھیں یہ چیزیں دنیا میں ہر جگہ نہیں ہوتی. اچھا، ہمیں بن مانگے ملی، ہم نے کوئی دعا تو نہیں کی تھی یا اللہ دیار اگا دے. یعنی جب ہمیں پاکستان ملا تو ساتھ میں ہمیں یہ علاقہ ملا، اور اسی کے اندر ہی ہمیں درخت بھی ملے. ٹھیک ہے، اس میں ایک بات اور ہے کہ بلین ٹری کا مثلا جو منصوبہ دیا ہے، اس پہ ہم بڑے مثلا کام کیا ہے، بڑی محنت سے کام کیا ہے. یا آپ اس سائڈ پہ اس ایریے میں بھی دکھا سکتے ہیں کہ بہت دور علاقہ ہے. اچھا، اس میں کیا ٹارگٹ کیا ہے آپ کا کے پی کے میں اگر بات کریں؟ کتنے درخت لگانے کا آپ کا ٹارگٹ ہے؟ 1 ارب کے پی کے میں کتنے لگا چکے ہیں اب تک آپ کے؟ تقریباً کمپلیٹ ہے ہمارا پروجیکٹ. جی پچھلے 5 سالوں میں ہمارا تقریباً کمپلیٹ ہے. ہاں لگا چکے ہیں. یہ مثلا اس سائڈ پہ اگر آپ دیکھیں نا، بالکل کچی روڈ ہے، ادھر جا کے یہ پلانٹیشن ہماری کامیاب ہے. ٹھیک ہے. یہاں سے نیچے دیکھیں، یہ سارا ایریا ہمارا کامیاب ہے. اور انشاءاللہ اس پہ ہم ابھی محنت بھی کر رہے ہیں. کوئی مال مویشی، کوئی ادھر کے جو لوگ ہیں اس کو الاؤ نہیں کر رہے ہیں کہ اس کے لوگ تعاون کرتے ہیں جب آپ سمجھاتے ہیں. لوگ تعاون کرتے ہیں کہ بھئی ہمارا پاکستان ہرا بھرا ہونا چاہیے، ہم اس کو نہیں کاٹیں گے. نہ صرف یہ ہرا بھرا ہونا چاہیے بلکہ سارا ملک ہی ہرا بھرا ہونا چاہیے. آپ جہاں کہیں بھی، امیر علیہ سنت دامت برکاتہم العالیہ نے بھی ہمیں شجر کاری کا جب یہ ملک کے اندر ایک چلا تھا سلسلہ، تو ہم نے بھی اس میں حصہ لیا تھا. اور ماشاءاللہ ہمارے کئی اسلامی بھائیوں نے بڑا بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لیا تھا. لیکن آج کے دن ایک دوبارہ اپنی نیت کو جو ہے وہ ہم دوبارہ زندہ کر لیں. اور آپ جہاں بھی رہتے ہیں، چھوٹا پودا لگا سکتے ہیں، بڑا لگا سکتے ہیں، کچھ بھی آپ کر سکتے ہیں تو آپ ضرور کیجئے. ایک پودا آپ سمجھتے ہیں کہ بظاہر ایک پودا ہے، لیکن آپ کا ایک پودا آپ کے انوائرمنٹ کے لیے، آپ کے ویدر کے لیے، آپ کے بہت ساری چیزوں کے لیے بہت ہی اہمیت کا حامل ہوتا ہے. پھر گڈ لکنگ ہوتا ہے. اب یہاں پر لوگ دور دور سے دنیا بھر سے دیکھنے آتے ہیں. کیوں دیکھنے آتے ہیں؟ گرینری کو دیکھنے آتے ہیں، اللہ کی اس خوبصورتی کو دیکھنے آتے ہیں، اس نظارے کو دیکھنے آتے ہیں، نیچر کو دیکھنے آتے ہیں. اپنے گھروں میں صرف اس جگہ کا آپ نے خیال کرنا ہے کہ کسی اور کی زمین میں نہ لگائیں، ایسی جگہ پہ نہ لگائیں کہ کسی کے لیے تکلیف کا باعث ہو، راستے میں نہ لگائیں کہ آنے جانے والوں کے لیے پریشانی کا باعث ہو. واقعہ جو بھی خالی جگہ ہے شریعت ہمیں الاؤ کرتی ہے، قانون ہمیں اجازت دیتا ہے، وہاں پہ ضرور درخت لگائیں انشاءاللہ عز و جل، اور اچھی نیت سے لگائیں. یہ خالی یہ نہیں کہ یہ خوبصورتی ہے، بلکہ اس پر اللہ پاک آپ کو ثواب عطا فرمائے گا. چرندوں پرندوں کے لیے غذا کا یہ باعث ہوتا ہے، انسانوں کے لیے یہ بہت مفید ثابت ہوتا ہے. خیر الناس من ينفع الناس، ہمیں تو ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ حدیث پاک میں ارشاد فرمایا کہ مفہوم یہ ہے کہ لوگوں میں بہتر وہ ہے جو لوگوں کے لیے، دوسروں کے لیے نفع بخش ہے، دوسروں کو فائدہ پہنچاتا ہے. تو یہ ایک بہت بڑے فائدے کی بات ہے. تو آج 14 اگست کا دن ہے، آئیے ہم نیت کرتے ہیں کہ اپنے ملک بھر کو انشاءاللہ ہرا بھرا رکھیں گے. جس طرح ہم باہر کی خوبصورتی کی بات کرتے ہیں تو اندر سے بھی خوبصورت ہونا چاہیے. ہمارا دل بھی ہرا بھرا ہونا چاہیے. اس دل کے اندر کسی مسلمان کا بغض نہیں ہونا چاہیے، حسد نہیں ہونا چاہیے، کسی سے دشمنی نہیں ہونی چاہیے. مسلمان کی خیر خواہی کرنے والے ہونے چاہیے. دل بھی ہرا بھرا،
मुल्क भी हरा भरा, तो इंशाल्लाह ये दुनिया भी खूबसूरत और शानदार, और रब की रहमत से इंशाल्लाह जब जन्नत जाएंगे तो उसकी तो फिर क्या ही बात है। इन चीज़ों को देखकर हम तसव्वुर कर सकते हैं कि जब अल्लाह ने ये दुनिया इतनी हसीन बनाई है तो उसकी रहमत से मिलने वाली जो जन्नत है, और उसमें भी अगर जन्नतुल फिरदौस कि जिसको मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नवाजना है, वो कितनी खूबसूरत होगी। ये सिर्फ हमारी एक समझाने के लिए, मिसालों के लिए है, वरना जन्नत की नेमतों का तसव्वुर इंसानी अक्ल के लिए मुमकिन नहीं। अल्लाह पाक हम सबको तौफीक खैर अता फरमाए। बस ये मैं आपसे कहना चाहूँ, 14 अगस्त का दिन है तो इस वजह से हम ये कहना चाह रहे हैं कि आज़ादी का दिन है, इसको आज़ादी को हम मनाने के लिए तो मेरी हर पाकिस्तानी से ये रिक्वेस्ट है कि हर बंदा कोशिश करनी चाहिए कि कम से कम एक दरख्त लगा ले। एक दरख्त लगा के उसको वैसे नहीं छोड़ना चाहिए ना। ये सिर्फ फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का मसला नहीं है, पूरे पाकिस्तान का मसला बना हुआ है ना। तो एक दरख्त लगा के उसकी हिफाजत कर लें, कुछ चंद सालों बाद जो है ना वो खुद आपकी हिफाजत करेगा। आप पहले उसकी हिफाजत करें। तकरीबन 5 सालों में ये जो दरख्त है ना ये बहुत और निकल जाते हैं ना, छोटी है इससे, फिर ये जो है ना आपके लिए हिफाजत बन जाएंगे। तो ये मेरा पैगाम है इस कौम के लिए। ज़रूर ज़रूर, चले एक नारा भी लगा देना, पाकिस्तान जिंदाबाद। माशाअल्लाह।